बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वफाकी काबीना ने हाई कोर्ट के 6 जजेस के इल्ज़ामात पर एक नीम मुर्दा इंक्वायरी कमीशन बनाया है जो तसद्दुक़ हुसैन जिलानी पर मुश्तमिल है। ये कमीशन किसी मरे हुए सांप पर तो लाठियां बरसा सकता है, उस खौफनाक अजदहे के करीब भी नहीं फटक सकता जो जजेस को धमका रहा है और जिसने पूरे मुल्क को एक फाशिस्ट रियासत बना के रख दिया है। रिटायर्ड जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी इंक्वायरी कमीशन के सरबराह होंगे। चीफ जस्टिस अगर इसी कमीशन पे वजीर आजम से इत्तफाक करके आए हैं तो उन्हें बार और बेंच की तरफ से बहुत सी नेक ख्वाहिशात मौसूल होने वाली हैं। एक रिटायर्ड जज की क्या हैसियत होती है कि वो उस खौफनाक एनाकोंडा के मुकाबले में सच बोल सके? क्या उसके अहले खाना इस मुल्क में नहीं रहते? जस्टिस काजी फायज ईसा उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सर्विंग जज थे जब इस्टेब्लिशमेंट ने फैजाबाद धरने पर उंगलियां उठाने पर उनको तकरीबन निकाल बाहर किया था। सब जानते हैं कि वजीर आजम को वजीर आजम इस्टेब्लिशमेंट ने बनवाया है और उसकी काबीना दरअसल उसकी काबीना नहीं। यह नीम मुर्दा इंक्वायरी कमीशन दरअसल इस्टेब्लिशमेंट ने खुद ही बनवाया है ताकि खुद को क्लीन चिट दिलवाई जा सके। दूसरा लतीफा यह है कि काबीना ने तसद्दुक़ जिलानी कमीशन को मैंडेट दिया है कि तहकीकात में उन्हें जिस इदारे की भी मदद दरकार हो वो ले सकते हैं, यानी जिनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन करनी है साथ साथ उन्हीं की मदद भी लें। इन्हीं इदारों पर इल्ज़ाम है कि वो अदलिया में मुदाखलत कर रहे थे, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने यह इल्ज़ाम लगाया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के इल्ज़ामात में कोई अनोखी और अनहोनी बात नहीं। पिछले 2 साल में मुल्क को जिस तरह फाशिस्ट बनाया गया है वो बच्चे बच्चे को मालूम है। इमरान रियाज खान पर तशद्दुद से जमशेद दस्ती की अहलिया पे हाथ डालने तक कितनी दास्तानें बिखरी पड़ी हैं। अरशद शरीफ को क्यों मुल्क से निकलना पड़ा और उनके साथ फिर क्या हुआ सब जानते हैं। 75 साल जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी अब उम्र के उस हिस्से में है जहां उन्हें आराम की जरूरत है। इस उम्र में इंसान की सुनने और समझने की सलाहियतें कम हो चुकी होती हैं। 10 साल पहले तसद्दुक़ जिलानी साहब को रिटायर्ड किया गया था और किसी शख्स को रिटायर्ड तब किया जाता है जब वो एक उम्र को पहुंचकर उसकी काम करने की उम्र बीत चुकी होती है। उससे पहले आपको याद होगा कि 2012 में 84 साल फखरुद्दीन जी इब्राहिम को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया था। उनके हवास का आलम यह था कि जनरल क्यानी से तवील मुलाकात की और उन्हें जनरल क्यानी की बजाय उनका कोई मातहत समझते रहे। हमें रुखसत फरमाया कि जब आप जनरल क्यानी से मिले तो उनको मेरा सलाम दीजिएगा। उन्होंने फरमाया, सर मैं खुद जनरल क्यानी बनफ्स नफीस आपके सामने बैठा हुआ हूँ। जस्टिस जावेद इकबाल की सरबराही में जो एबटाबाद कमीशन बना था उसमें से क्या निकल आया था? वो मामला भी मुल्क की ताकतवर फौज और फौजी क्यादत के गिर्द घूमता था। चुनाचे जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी कमीशन क्या कोई इकरार वाकई फाइंडिंग सामने लेकर आएगा? इससे बड़ा लतीफा और क्या हो सकता है? तसद्दुक़ जिलानी अगर ISI के चीफ जनरल नदीम अंजुम को तलब करें तो जनरल साहब क्या उन्हें सीरियस लेंगे? जनरल नदीम अंजुम माजी में इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं और ये दुनिया और ISI दोनों की तारीख का एक अनोखा वाकया था। एक और लतीफ़ा ये है कि जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी तहकीक करके किसी एजेंसी, महकमे या हुकूमती इदारे के खिलाफ कार्रवाई तजवीज़ करेंगे? किसी में है इतनी जुर्रत कि ये काम कर सके? शहबाज शरीफ की काबीना ने साथ एक और लतीफ़ा सुनाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से अदलिया के मामलात में एग्जेक्टिव की मुदाखलत का इनकार किया और उसे नामुनासिब इल्ज़ाम करार दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि एग्जेक्टिव पर तो खुद इल्ज़ाम आयद किया है 6 जजेस ने, तो एग्जेक्टिव की नुमाइंदा काबीना कैसे तफ्तीश के लिए किसी जज का तकर्रुर कर सकती है? क्या कोई शख्स अपने खिलाफ इल्ज़ाम की तहकीक के लिए किसी अफसर का इंतखाब कर सकता है? कोई लॉजिक नहीं बनती। तहरीक इंसाफ ने तसद्दुक़ जिलानी कमीशन मुस्तरद कर दिया है और हाजिर सर्विस जजों पर मुश्तमिल कमीशन बनाने का फैसला किया है। तहरीक इंसाफ ने यह प्रेसिडेंट पेश किया है कि मेमोगेट और इलेक्शन इंक्वायरी कमीशन को उस वक्त के चीफ जस्टिस नासिरुल मुल्क ने हेड किया था। मेरी मुखलिसाना राय में जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी को इस उम्र में इस खौफनाक जंग का हिस्सा न बनना चाहिए था। पंजाबी में इसे कहते हैं कि बेलने में अपनी बाजू देने वाली बात है। 6 हाजिर सर्विस जज बेबस हुए हैं तो उन्होंने सुप्रीम जुडिशियल कौंसिल को खत लिखा है और तफ्तीश करेंगे एक रिटायर्ड जज। मुल्क का सबसे मकबूल लीडर जो इलेक्शन जीता है यानी इमरान खान, उसे उन इदारों ने जेल में बंद किया हुआ है
اور ان اداروں کو لگام ڈالیں گے 75 سالہ ریٹائرڈ جسٹس تصدق حسین جیلانی۔ گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی کے 51 کارکنوں کو 9 مئی کے ہنگاموں پر 5 سال سزا سنا دی ہے۔ اس پر بھی ایک لطیفہ یہ ہے کہ عمران خان پر بھی 9 مئی کے مقدمات قائم ہیں کہ انہوں نے ہنگامے کرائے، جبکہ وہ گرفتار تھے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے ان کی تصحیح امیز غیر قانونی گرفتاری ہی سے یہ ہنگامے پھوٹے تھے، یعنی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ اسی مقدمے میں شاہ محمود قریشی اور پرویز الہی سمیت پی ٹی آئی کے 70 رہنما عدالتی مفرور ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ان واقعات کا اصل نقصان تو ہوا پی ٹی آئی کو، اور بینیفیشری کون ہے یہ سب جانتے ہیں۔ دوسری طرف وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ استحکام کے لیے ایک بار پھر آئی ایم ایف پروگرام لینا ہوگا۔ آئی ایم ایف کے تیور یہ ہیں کہ بجلی گیس کی قیمتوں میں اضافے سمیت پورا بجٹ ہماری مرضی سے بنانا ہوگا، مہنگائی کا ایک اور طوفان آنے والا ہے، تو یہ حکومت جو کہ فوج نے بنائی جس کی کوئی سیاسی سپورٹ نہیں، انتہائی غیر مقبول ہونے والی ہے۔ لوگ گلیوں میں نکل کر عمران خان کو پکاریں گے، جسے اسٹیبلشمنٹ اور اس کی نوکر سیاسی حکومت جیل میں بند رکھنے اور ملک میں سیاسی عدم استحکام برقرار رکھنے پر بزید ہیں۔ اپنی سیٹ پر الیکشن ہار جانے والے رانا ثناء اللہ کو حکومت اہم ذمہ داری سونپنے جا رہی ہے۔ پچھلے دور حکومت میں شہباز شریف حنیف عباسی کو بھی ذمہ داریاں دیتے تھے جنہیں عمران خان نے ہرایا تھا۔ وجہ یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ تحریک انصاف کے خلاف نون لیگ کا بازو شمشیر زن ہے، اور اس وقت سکوپ بھی اسی طرح کے گنڈاسے والوں کا ہے۔ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اداروں کی طرف سے سیاست اور ریاست کے خلاف، شریف بندے کا اب کام نہیں ہے سیاست یا صحافت کرنے کا۔ اس طرف سے رانا ثناء اللہ وار کریں گے اور اس طرف سے علی مین گنڈا پور انہیں جواب دیں گے۔ سینٹ الیکشن کے بعد کابینہ میں توسیع ہونے والی ہے۔ جب شہباز شریف پی ڈی ایم کے وزیر اعظم تھے تو 76 وزراء اور مشیروں کے ساتھ وہ دنیا کی سب سے بڑی کابینہ کے مالک تھے۔ میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ کابینہ کو آپ جلد پھلتا پھولتا دیکھیں گے، اور ٹھیک ٹھاک پھلتا پھولتا۔ دوسرا جو معاملہ ہے جس میں چہ مگوئیاں ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت بڑھا دی جائے گی تاکہ چیف جسٹس کو 2 سال مزید ان کے عہدے پر برقرار رکھا جائے۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ نے اس کی تردید کی ہے۔ یہ بات درست ہے کہ عطا تارڑ وزیر ہیں، لیکن پھر بھی سوچنا پڑے گا کہ انہیں سیریس لیا جائے یا نہیں۔ بہرحال اگر ایسا ہوا تو افراد کے لیے جب بھی قوانین میں ایسی ترامیم کی جاتی ہیں جس سے ایک شخص مستفید ہوتا ہے تو بعد ازاں اس کا نقصان اس پورے ادارے کو اٹھانا پڑتا ہے۔ ابھی حال ہی میں شہباز شریف نے ایئر چیف ظہیر احمد بابر کو 1 سال کی ایکسٹینشن دی ہے، اور یہ تو سب جانتے ہیں کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن دی نہیں جاتی بلکہ لی جاتی ہے۔ حکومت اعلان کر رہی ہے کہ ٹیکس نیٹ سے کوئی بھی نہیں بچ پائے گا، کریانے والا، گوشت والا، سبزی والا اور پھل والا کوئی بھی نہیں۔ حالانکہ یہ سب وہ بزنس ہے جو بڑی مشکل سے سروائیو کر رہے ہیں، اور جو سب سے بڑے ٹیکس چور اور منی لانڈرر ہیں شریف خاندان اور زرداری اور بھٹو خاندان والے، وہ ملک پر حکومت کر رہے ہیں فوج کی سپورٹ سے۔ رہے نام اللہ کا۔